खुश्क अंबर की खुशबुएँ आया करती हैं। तो मेरे भाइयों, ये मर्तबा एहसान से फूटता हुआ नूर है। माह सियाम अपनी बड़ी बरकतें और रहमतें लेके आता है। इस माह मुक़द्दस में ज़कात भी अदा करनी होती है जो माल के निसाब हैं। खूब इस माह मुक़द्दस में अपनी माल की ज़कात निकालें। जब तक बंदा माल की ज़कात नहीं निकालता तो माल पाक नहीं होता। ज़कात निकालें तो माल पाक होता है। तो सदका खैरात करें और सदका फ़ितर जो है, फ़ितराना, उसको भी जो है ना अफजल यही है कि ईद से पहले जो है सदका फ़ितर जो है वो अदा किया जाए। गरीबों को, मस्कीनों का ये हक़ होता है ताकि वो भी ईद की खुशियों में और इस माह सियाम की खुशियों में शामिल हो सकें। अल्लाह पाक हमें अमल की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह। हैं जिनको अल्लाह पाक अपने अर्श का ठंडा साया नसीब फरमाएगा। अब अगर 7 अशख़ास की तशरीह की जाए, 7 अशख़ास को बयान किया जाए तो वक्त चाहिए, लेकिन अभी वक्त मुतहम्मल नहीं है। मैं आपका मुद्दा जो है, हमारा जो मकसूद है, मकसूद आपके सामने रखना चाहूँगा। वो 7 अशख़ास में से चौथा शख्स ये है कि जिसको औरत ने दावत गुनाह दी तो उसने आगे से ये कहा कि इन्नी अख़ाफ़ुल्लाह, मैं तेरी बात कैसे मानूँ, मुझे मेरे अल्लाह से डर लगता है। सुभान अल्लाह। और ये औरत मामूली औरत नहीं, ज़ातो मनसबी व जमालिन, ज़ातो हस्बी व जमालिन, कि वो अपने मनसब और जमाल की मलका थी। ऐसी औरत ने दावत गुनाह दी। देखिए, जब हुस्न जो है वो खुद ब खुद कदमों में बिछने के लिए तैयार हो और जज्बात जो है अंगड़ाइयाँ ले रहे हों और जवानी जोबन पे हो और सारा हुस्न कदमों में बिछने के लिए तैयार है, तो फिर ऐसे वक़्त में कौन अपनी ख्वाहिशात को लगाम दे। लेकिन इमाम उल अंबिया ने फरमाया कि ऐसे वक़्त में अगर किसी ने ये कह के ठुकरा दिया कि काला माअज़ल्लाह, मैं तेरी बात कैसे मानूं, मुझे रब से डर लगता है, तो इमाम उल अंबिया ने फरमाया कि जब कोई साया नहीं होगा, नफ्सी नफ्सी की पुकार, सूरज सवा नेज़े पे उतरा होगा, तांबे की तरह ज़मीन तप रही होगी, ऐसे संगीन माहौल में यौम यफ़िर्रुल मरउ मिन अख़ीहि व उम्मिहि व अबीहि व साहिबतिहि व बनी, उस वक़्त कोई किसी का नहीं होगा। भाई बहन से दूर, माँ बेटे से दूर, बाप बेटे से दूर, कोई उस वक़्त नहीं होगा। ऐसे संगीन माहौल में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, इमाम उल अंबिया ने फरमाया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है उस बंदे को अपने अर्श का ठंडा साया नसीब फरमाएगा जिसने ये कह के ठुकरा दिया कि मैं तेरी बात कैसे मानूं, मुझे अपने रब से डर लगता है। सुभान अल्लाह। या अल्लाह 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 या रहमान। सुभान अल्लाह। रौज़ुर रियाहीन के अंदर इमाम याफ़ी ने एक वाक़या लिखा कि एक नौजवान कपड़े की दुकान पे काम करता था। बड़ा हसीन नौजवान था। एक औरत कपड़ा ख़रीदने के लिए आई, उसका दिल जो है उस जवान पे आ गया। उसने ज़रूरत से ज़्यादा कपड़ा ख़रीद लिया, गठड़ी भारी हो गई और दुकान के मालिक को कहने लगी कि मेरी गठड़ी भारी हो गई है, जवान को साथ भेज दो, मुझे घर तक पहुँचा आए। मालिक दुकान जो था वो औरत की नीयत से आगाह ना हो सका। उसने अपने उस नौजवान को औरत के साथ भेज दिया। जब वो औरत नौजवान को लेके घर पहुंची, उसने दरवाज़े बंद कर दिए और दावते गुनाह देने लगी, अपनी ख्वाहिश का इजहार करने लगी कि मेरी तरफ आओ, मेरी ख्वाहिश पूरी करो। तो उस नौजवान ने कहा इन्नी अख़ाफ़ुल्लाह, मैं तेरी बात कैसे मानूं, मुझे अल्लाह से डर लगता है। उसने बड़े जतन लगाए, बड़ा डोरा फेंका। वो जवान सिर्फ हसीन नहीं था, वो अल्लाह का वली भी था। सुभान अल्लाह। वो सिर्फ सोना नहीं था, वो अल्लाह का वली भी था।
اس کے صرف چہرے پہ نور نہیں تھا، وہ نور اس کے من میں بھی اترا ہوا تھا۔ جب اس نے بڑے جتن لگائے، ڈورا پھینکا، خوب جتن لگائے، لیکن وہ ماننے پہ نہ آیا۔ وہ پگلی نہیں جانتی تھی کہ نور کو رسیوں میں نہیں جکڑا جا سکتا۔ اللہ اللہ بڑے جتن لگائے۔ اس جوان نے سوچا کہ عورت کا خطرناک روپ ہے، کہیں یہ نہ ہو کہ میں اس کے پنجے میں پھنس جاؤں۔ اس نے کہا، اس کے دل میں خیال آیا کہ باتھ روم جاؤں اور پھر واپس آؤں گا تو اس کا نشہ ٹوٹ جائے گا۔ اس نے کہا کہ میں نے باتھ روم جانا ہے۔ اس نے اجازت دے دی کہ باتھ میں چلا جا۔ اس کے دل میں یہ تھا کہ باتھ سے واپس آئے گا تو میری خواہش پوری کرے گا۔ وہ نوجوان جو اللہ کا ولی تھا باتھ میں گیا، اس نے پخانہ کیا، پخانہ اپنے ہاتھوں کے اوپر کیا اور پخانے کو اپنے جسم پہ مل لیا، سارے جسم پہ پخانہ مل لیا، اور پخانہ مل کے جب باہر نکلا تو عورت نے دیکھا کہ یہ تو کوئی پاگل ہے، پخانہ اس نے اپنے جسم پہ مل لیا ہے، یہ تو مجنون ہے۔ یہ دیکھ کر عورت کا نشہ ٹوٹ گیا۔ عورت نے دروازہ کھول دیا، فرمایا تو تو پاگل ہے، میں تو ویسے ہی تجھ پہ مر رہی تھی، جا ذرا نکل جا۔ وہ جلدی سے دروازے سے نکلا۔ جب دروازے سے نکلا تو رب کی بارگاہ میں دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دیے، سبحان اللہ۔ عرض کرتا ہے مولا تیرا شکر ہے، مولا میرا زہر گندا ہوا ہے، میرا باطن تو پاک ہے۔ سبحان اللہ۔ مولا میرا زہر گندا ہوا ہے، میرا باطن تو پاک ہے۔ باہر نکلا تو چشمہ ابل رہا تھا۔ اس چشمے میں اس نوجوان نے غسل کیا، اپنے آپ کو پاک کیا۔ سوچتا ہے کہ مولا میرا زہر گندا ہوا ہے، میرا باطن تو پاک ہے۔ جب اس نے غسل کیا پاک صاف ہو گیا۔ اور امام یافعی لکھتے ہیں کہ جب تک وہ نوجوان زندہ رہا اس کے بدن سے مشک و عنبر کی خوشبو آیا کرتی تھی۔ تخت سکندری پر وہ تھوکتے نہیں ہیں، تخت سکندری پر وہ تھوکتے نہیں ہیں، بستر لگا ہوا ہے جن کا تیری گلی میں، بستر لگا ہوا ہے جن کا تیری گلی میں، کس چیز کی کمی ہے مولا تیری گلی میں، کعبہ تیری گلی میں، قبلہ تیری گلی میں۔ اللہم صلی۔ جب تک وہ زندہ رہا اس کے بدن سے مشک و عنبر کی خوشبو آیا کرتی تھی۔ اور امام یافعی لکھتے ہیں جب وہ دنیا سے چلا گیا، دنیا سے کوچ کر گیا، وصال فرما گیا، تو فرماتے ہیں کہ اس کی قبر سے مشک و عنبر کی خوشبو آیا کرتی تھی۔ تو جس نے اللہ سے ڈر کے گناہ کو چھوڑا تو اللہ رب العزت اس پہ ایسی کرم نوازیاں فرماتا ہے کہ زندہ رہے تو مشک و عنبر کی خوشبو، جب دنیا سے چلا جائے تو پھر بھی مشک و عنبر کی خوشبوئیں آیا کرتی ہیں۔ تو میرے بھائیوں یہ مرتبہ احسان سے پھوٹتا ہوا نور ہے۔ ماہ سیام اپنی بڑی برکتیں اور رحمتیں لے کے آتا ہے۔ اس ماہ مقدس میں زکوٰۃ بھی ادا کرنی ہوتی ہے جو مال کے نصاب ہیں۔ خوب اس ماہ مقدس میں اپنی مال کی زکوٰۃ نکالیں۔ جب تک بندہ مال کی زکوٰۃ نہیں نکالتا تو مال پاک نہیں ہوتا، زکوٰۃ نکالیں تو مال پاک ہوتا ہے۔ تو صدقہ خیرات کریں، اور صدقہ فطر جو ہے فطرانہ، اس کو بھی جو ہے نا افضل یہی ہے کہ عید سے پہلے جو ہے صدقہ فطر جو ہے وہ ادا کیا جائے۔ غریبوں کو، مسکینوں کا یہ حق ہوتا ہے تاکہ وہ بھی عید کی خوشیوں میں اور اس ماہ سیام کی خوشیوں میں شامل ہو سکیں۔ اللہ پاک ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا